बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। नादरीन, सबसे पहले तो पाकिस्तान की आवाम हार मानने को तैयार ही नहीं है। यानी इस मरतबा सोशल मीडिया पे ज्यादा रोला भी नहीं था और ईरान की अमेरिका की जंग के मामला बहुत ज्यादा हाईलाइटेड थे। इंटरनेशनल मामला में पाकिस्तान ने बड़ी कोशिश की है कि अमेरिका के और ईरान के मुज़ाकरात हो। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने 3 दिन गुजारे और कोशिश की कि मुज़ाकरात कामयाब हो जाए। अमेरिका से बार बार राब्ता किया, ईरान को यकीन दहानियां करवाई। कुछ मामला तय हो गए थे, लेकिन तयशुदा मामला से अमेरिका पीछे हटा और अमेरिका ने घेराबंदी खत्म नहीं की। तो अमेरिका का जो ब्लॉकेज है उसकी वजह से मामला खटाई में पड़ गया। फिर इसराइल बार बार लबनान के ऊपर अभी भी अटैक करता है। चले वो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन अब जो वाकया हुआ ये एक बड़ा वाकया है। इसमें डोनाल्ड ट्रंप ने अनाउंसमेंट की है। डोनाल्ड ट्रंप ने क्या बताया, जरा ये वाकया आप देख लीजिए। अमेरिकी सदर ने दावा किया कि अमेरिकी फोर्सेज ने आबना हुर्मुज़ में नाकाबंदी को अबूर करने की कोशिश करने वाले ईरानी परचम वाले एक कार्गो जहाज को रोककर उसे तहवील में ले लिया है। यानी एक ईरानी कमर्शियल जहाज को पकड़ लिया, कार्गो जहाज है, कोई मिलिट्री का जहाज तो है नहीं। इसको अमेरिकन ने पकड़ लिया और अपनी तहवील में ले लिया और इनके लोगों को काबू कर लिया। डोनाल्ड ट्रंप ने बताया कि अमेरिकी एहलकारों ने जहाज को वार्निंग दी, फिर इंजन रूम को नुकसान पहुंचाकर उसे रोक दिया और बाद में उस पर कंट्रोल हासिल कर दिया। अब ये जहाज पे फायरिंग भी हुई है। ताहम ईरान की जानिब से फिर बाद में रद्द-ए-अमल आ गया और ईरान ने जो रद्द-ए-अमल दिया है उसकी तफसील मैं आपको भी बताता हूँ। लेकिन गुज़िश्ता जो 48 घंटे हैं वो बड़े हंगामा खेज रहे हैं, उनमें बहुत सारा कुछ हुआ है। इन 48 घंटों में क्या कुछ हुआ है जरा ये मैं आपके सामने रखता हूँ। 48 घंटों में ईरान ने आबना हुर्मुज़ को दोबारा से बंद कर दिया। अमेरिका ने दावा किया था कि ईरान के साथ अमन मुज़ाकरात दोबारा शुरू हो जाएंगे। फिर इन्हीं 48 घंटे में ईरान ने अमेरिका के साथ इन अमन मुज़ाकरात से पीछे हटने का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा जी कि अभी हम मुज़ाकरात नहीं कर सकते। देखिए, ईरान की जानिब से जो मौक़िफ़ आ रहा है ना वो बड़ा सादा है। ईरान ये कहता है कि अमेरिका की जो ख्वाहिशात और मुतालबात हैं वो तब्दील होते रहते हैं और जो मुतालबात अमेरिका के हैं वो नाकाबिले फ़हम है। यानी वो अपने मुतालबात को मजीद सख्त करता जा रहा है और उसके मुतालबात बदलते भी हैं, तब्दील भी होते रहते हैं। लिहाजा ऐसी सूरत में उनके लिए मुज़ाकरात करना मुमकिन नहीं है। जबकि अमेरिका की जानिब से बार बार ये दावा किया जा रहा है कि ईरान के साथ मुज़ाकरात अगले एक आधे दिन में हो जाएंगे। आज पीर के दिन के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया कि अमेरिकी वफद पाकिस्तान आएगा। इस वफद के हवाले से 2 लोगों का नाम तो कंफर्म है। एक तो डोनाल्ड ट्रंप का दामाद जेरेड कुशनर और एक उनका करीबी साथी स्टीव विटकॉफ। ये 2 लोग तो पाकिस्तान आ रहे हैं। जो नायब सदर है अमेरिका के जेडी वेंस, उनके बारे में अलग अलग इत्तलाहात आती हैं। कभी कहा जाता है कि वो आएंगे पाकिस्तान और कभी कहा जाता है वो नहीं आएंगे। ये एबीसी न्यूज के नुमाइंदे ने डोनाल्ड ट्रंप से बात की और बात करने के बाद बताया कि सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि नायब सदर पाकिस्तान में नहीं जाएंगे। अच्छा, पिछली मरतबा वैसे जो नायब सदर आए थे पाकिस्तान, जब उनका ईरानियों के साथ सामना हुआ तो वो काफी मुश्किल में पड़ गए थे और उनको अपने आप को रेस्क्यू करने के लिए, क्योंकि देखिए काबिलियत का बहुत फर्क था। मैंने आपको बताया था ईरान का जो वफद आया था वो पूरी तैयारी के साथ आए थे। उनके पास सैकड़ों कागज थे, हर चीज के सबूत और बहुत सारे डॉक्यूमेंट थे। उन्होंने आलमी कवानीन और बाकी चीजों के ऊपर उनको दस्तरस दी और वो ईरानी सारे जो हैं वो पीएचडी के लेवल के लोग हैं। जबकि अमेरिकन जो है उनका इतना एक्सपीरियंस नहीं था या वो इतना उनका स्टेमिना नहीं था मुज़ाकरात के हवाले से। तो जेडी वेंस को बड़ी मुश्किलात पेश आई। जेडी वेंस बार बार राब्ते करते रहे पीछे अमेरिका में। उन्होंने लगभग 1 दर्जन मरतबा डोनाल्ड ट्रंप से राब्ता किया अपने आप को रेस्क्यू करने के लिए, टाइम लेने के लिए। नेतन्याहू से भी राब्ता किया, फिर उनके पास इतना मैंडेट भी नहीं था। और डोनाल्ड ट्रंप ये जानता है कि जब मुज़ाकरात कामयाब होने हैं तो उनका क्रेडिट डोनाल्ड ट्रंप को खुद लेना है। वो इसका क्रेडिट कभी भी किसी और को नहीं देगा। वो क्रेडिट हमेशा खुद लेना पसंद करेगा। जितनी वो अपनी तारीफें करता है वो कहता है मैं अजीम नहीं हूँ, मैं अजीम तरीन हूँ। तो डोनाल्ड ट्रंप का आपको पता है कि जब किसी चीज का क्रेडिट होगा तो वो खुद लेगा। तो ट्रंप ने यह कहा कि 24 घंटे के नोटिस पर सिक्योरिटी की जो सीक्रेट सर्विस है वो मुतमईन नहीं है, वो कंफर्टेबल नहीं है कि जेडी वेंस को पाकिस्तान में भेजा जाए। लेकिन बाद में व्हाइट हाउस की जानिब से एक और स्टेटमेंट आता है कि जेडी वेंस को पाकिस्तान भेजा जाएगा। अब अभी तक श्योरिटी तो नहीं है, लेकिन ये वफद आ जाएगा आज के दिन में तो पता चल जाएगा कि अमेरिका की जानिब से कौन कौन पहुंचा। हो सकता है वफद के कुछ लोग पहले आ जाएं, कुछ बाद में आ जाएं, लेकिन अमेरिकी वफद पाकिस्तान आएगा, ये डोनाल्ड ट्रंप ने अनाउंस किया। और 12 घंटों में उसने 4 मरतबा अलग अलग तरह के स्टेटमेंट दिए। कभी डोनाल्ड ट्रंप के स्टेटमेंट बहुत जारहाना होते हैं, कभी बिल्कुल वो मुतमईन हो जाता है, बड़े उम्मीद किस्म के होते हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप पे दबाव बहुत बढ़ रहा है। उसकी एक बड़ी वजह यह है कि अमेरिका से जितने भी सर्वे आ रहे हैं उनमें डोनाल्ड ट्रंप की अमेरिकन दुर्गत बना रहे हैं। यानी ट्रंप की मकबूलियत 37% की कम तरीन सतह पर पहुंच गई है। इतनी कम मकबूलियत डोनाल्ड ट्रंप की पहले कभी नहीं थी। ये एक और सर्वे अमेरिका से आया है और इस सर्वे के मुताबिक जो 63% अमरीकी हैं उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को मुस्तरद किया, उसकी पॉलिसी से इख्तलाफ किया, जबकि 37% जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के फैसलों को दुरुस्त समझते हैं। और ये मकबूलियत की इंतहाई कम सतह है जहां पे डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त खड़ा है। ये बहुत हैरान कुन है। इमरान खान ने भी ये बात की थी, मुझे मजबूरन ये बात दोबारा कहनी पड़ेगी कि पाकिस्तानियों आप लोग बहुत सुस्त, आपको जगाने में बहुत टाइम लग जाता है, आप लोगों को बात समझ नहीं आती, आपके साथ भी ये रिक्शे वाले वाला सलूक होगा।
میں ہر عام پاکستانی کو کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے یہ کایا نہ پلٹ دی، اگر آپ نے ان کی طبیعت درست نہ کی، تو یہ آپ کے ساتھ وہی کریں گے جو اس رکشے والے کے ساتھ کیا، اس کی بیٹیوں کے ساتھ کیا۔ وہ 4 بیٹیاں سوگ منا رہی ہیں، اشرافی کی بیٹیاں جو ہیں وہ جشن منا رہی ہیں۔ یہ فرق ہے، 2 الگ الگ دنیا، 2 الگ الگ پاکستان۔ پاکستانی نہ نکلے اور اس نظام کی بساط کو نہ پلٹ دیا تو یاد رکھ لے، میری بات لکھ کر رکھ لے کہ باری باری سب کی باری، آپ سب کو ایک دن اس ظلم کا سامنا کرنا پڑے گا۔ پولیٹیکل فیسز بدلتے رہیں گے، کبھی کوئی آئے گا، کبھی کوئی آئے گا، کبھی کوئی آئے گا۔ اسٹیبلشمنٹ یہی رہے گی، یہ انجوائے کرتی رہے گی، ان کے بچے انجوائے کرتے رہیں گے، یہ دنیا کے مہنگے ترین علاقوں میں جائیں گے، یہ دنیا کی شاندار انجوائمنٹ کریں گے بغیر کسی محنت آپ کریں گے، کھائیں گے، یہ انجوائے کریں گے۔ بس مجھے یہاں تک اس پہ یہی کہنا تھا، خبریں ہیں کچھ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ وزیر اعظم پاکستان دوبارہ IMF کی منتیں کرنے جا رہے ہیں اور IMF کی جو مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں ان کے ساتھ وزیر اعظم اب ملاقات کریں گے، کیونکہ جو کارنامے شریف خاندان نے اور زرداری خاندان نے کیا ہے اس کی قیمت پاکستان کی ساری انڈسٹری اور سارے پاکستانی چکا رہے ہیں۔ کیسے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ انہوں نے ناقابل فہم قسم کے، عجیب و غریب قسم کے، جب کسی کو سمجھ بھی نہیں آتے اس طرح کے LNG کے مہنگے ترین معاہدے کریں گے۔ انہوں نے معاہدے کر کے LNG بہت زیادہ قیمت پر خرید لی اور بہت لمبا معاہدہ کر دیا۔ اب آپ کا استعمال کم ہے، آپ کے پاس LNG زیادہ ہے۔ دنیا میں LNG سستی ہو رہی ہے، لیکن آپ نے کیونکہ معاہدے کر لیے تو آپ کو مہنگی خریدنی پڑے گی۔ تو نواز شریف صاحب نے جو گھٹیا لمبے معاہدے کیے LNG کے، وہ پاکستان کی جڑوں میں بیٹھ گئے۔ پھر انہوں نے IPPs کے عجیب و غریب قسم کے معاہدے کیے کہ IPPs کو لا کر بٹھا دیا، آپ بجلی بنائیں یا نہ بنائیں، ہم آپ کو پیسہ دیں گے، ہر مہینے بل آپ کو ملے گا۔ اور پھر پاکستان کی کیپیسٹی سے دگنی استعمال جتنا ہمیں چاہیے تھا، ہمیں اگر 100 یونٹ چاہیے تھا تو انہوں نے 250 یونٹ بجلی بنا دی پاکستان میں۔ اب وہ سارے IPPs فارغ بیٹھے، ان کو بل ہر مہینے جا رہا ہے اور جا کہاں سے رہا ہے؟ پاکستانیوں کی جیب سے، اور وہ کمیشن کس کو دے رہے ہیں آپ بہتر سمجھتے ہیں۔ تو شریفوں نے اور زرداریوں نے مل کر جو انرجی کی پرائسز بڑھائی پاکستان میں LNG اور بجلی کے ذریعے سے، LNG کے معاہدوں اور IPPs کے ذریعے سے، ان کی وجہ سے پاکستانیوں کی کمر ٹوٹ گئی۔ پاکستان کی انڈسٹری مقابلہ کرنے سے باہر ہو گئی، اور اب حالات یہ ہے کہ اگر آپ سبسڈی نہ دیں تو انڈسٹری چل نہیں سکتی، یعنی آپ اربوں ڈالر یا اربوں روپے آپ دیتے رہیں گے تو آپ کی انڈسٹری چلے گی، ادروائز آپ کی انڈسٹری نہیں چل سکتی۔ زیادہ تر انڈسٹری پاکستان کی بند ہو رہی ہے۔ میں بہت محتاط بھی بات کروں تو 25 سے 30% ٹیکسٹائل انڈسٹری آپ کی ختم ہو گئی، کسان آپ کا پوری طرح سے برباد ہو گیا۔ اب بچی کچی انڈسٹری کو اور کاروباری حضرات کو بچانے کے لیے، دیکھیں سب کو تو PIA تحفے میں نہیں دے سکتے نا، یہ سب کو تو یہ بڑے بڑے اپنی جو سرکاری محکمے وہ تحفے میں نہیں دے سکتے، باقی لوگوں نے تو محنت کر کے پیسے کمانے ہیں۔ تو کاسٹ آف پروڈکشن بہت زیادہ ہو گئی، کیونکہ پاکستان میں LNG اور IPPs والے گند کی وجہ سے یہ اتنا مہنگا ہو گیا پاکستان کے اندر پروڈکشن کرنا کہ جو صنعت کار ہیں وہ بھاگنا شروع ہو گئے۔ اب انہیں روکنے کے لیے یہ IMF سے دوبارہ درخواست کریں گے کہ جناب ہم 2000 ارب کا کوئی ایک ریلیف پیکج دینا چاہتے ہیں صنعت کاروں کو، ہمیں یہ دینے دیا جائے۔ حالات ان کے پتہ کیا ہے، انہوں نے جس نوعیت کے معاہدے کیے اس کے بعد پاکستان کے ساتھ کیا ہوا، اس کو اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو یہ خبر آپ دیکھیے کہ بجلی کے شعبے میں 800 ارب روپے کی منفی اکویٹی سالانہ کارکردگی رپورٹ آئی ہے۔ یہ انہوں نے پاکستان کے ساتھ کیا ناظرین، اور 6 بجلی کی تقسیم کار کمپنیاں مسلسل ان کو نقصانات ہو رہے ہیں، بجلی چوری نہیں روک پائے یہ، اور سرکولر ڈیتھ جو ہے وہ بڑھتا ہوا بوجھ بنتا جا رہا ہے۔ اس وقت تک جو پاور سیکٹر کے کل واجبات ہیں، پاور سیکٹر کے کل واجبات اس وقت تک 9.2 کھرب یعنی 9200 ارب تک پہنچ گئے ہیں۔ یہ انہوں نے کیا پاکستان کے ساتھ پچھلے 15-20 سال میں۔ زرداری صاحب آئے، انہوں نے جناب راجہ رینٹل صاحب تباہیاں پھیر دی، نون لیگ نے ان کو نام دیا، پھر خود آئے پھر بھی وہی کام کیا، ایسے IPPs کے معاہدے کیے کہ بیڑا غرق کر دیا، معیشت کو ایسا ٹیکا لگایا کہ آج 9200 ارب آپ کو ڈائریکٹلی دینا ہے۔ یہ آپ کے ذمہ صرف واجبات ہیں پاور سیکٹر میں، یہ انہوں نے کیا پاکستان کے ساتھ۔ ناظرین اب کیونکہ تیرا میں آپریشن ہو رہا ہے تو باجوڑ پہ بھی توجہ آئے گی۔ باجوڑ میں پہلے بھی آپریشن ہوئے، بار بار ہوئے۔ باجوڑ کا معاملہ یہ ہے کہ وہاں پہ بہت قیمتی معدنیات، شاندار قسم کی معدنیات، تو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بے شک نوجوان ہے لیکن بہت تجربہ کار ہے، یہ جناب گئے اور جا کے انہوں نے باجوڑ کے پارلیمنٹیرینز، قومی مشران اور عمائدین پر مشتمل ایک جرگے سے انہوں نے جا کے ملاقات کی، اور یہ جو جرگہ بیٹھا باجوڑ کے حوالے سے، اس میں بہت ساری چیزوں کے اوپر انہوں نے غور کیا، اور جو لوگوں کے مکانات کو، لوگوں کے دکانوں کو، لوگوں کے کاروبار کو جتنا بھی نقصان ہوا ہے اس کے ازالے کے لیے یہاں پہ تجاویز پیش کی گئی۔ لیکن اب باری باری سب کی باری، میں بار بار یہ کہتا ہوں، جب ایک علاقے میں آپریشن ہو رہا ہوتا ہے تو دوسرے علاقے کے لوگوں کو لگتا ہے کہ ہم پہ آپریشن نہیں آئے گا، نہیں جی، باری باری سب کی باری۔ جہاں جہاں وسائل ہوں گے وہاں وہاں پہ مسائل آئیں گے، جہاں جہاں پہ معدنیات ہوں گی وہاں وہاں پہ لڑائی پہنچے گی۔
لیکن وہ وینزویلا میں کیا تھا, لڑائی پہنچ گئی نا. کیوں پہنچی؟ معدنیات ہیں, تیل ہے. ایران میں, عراق میں, لیبیا میں کیا تھا؟ تیل